हेलो दोस्तों, नमस्कार। कैसे आप सभी लोग? उम्मीद करते हैं आप लोग बहुत ही बढ़िया होंगे। मैं हूँ पैडी और मैं हूँ प्रतीक्षा। आज हम जिस वीडियो पे रिएक्शन करने जा रहे हैं वो वीडियो काफ़ी एक्साइटिंग होने वाला है। और ये वीडियो हमें एक यूजर ने सजेस्ट किया था और इस वीडियो का टाइटल है पीर साकिब शामी जी का ये बयान है। तो काफ़ी अच्छा वीडियो है, मुझे ये वीडियो काफ़ी अच्छा लगा क्योंकि इसका टाइटल आप लोगों को बता देना चाहते हैं, हज़रत मोहम्मद की मोहब्बत इम्तिहान लेती है। हज़रत मोहम्मद की मोहब्बत इम्तिहान लेती है, मतलब किसी से भी मोहब्बत हो जाए तो इम्तिहान ज़रूर लेती है। तो ये वीडियो देखने वाले हैं, काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है वीडियो। हमने जिस चैनल से वीडियो लिया है उनके चैनल की लिंक हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, उनके चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और यदि हमारे चैनल पे आज आप यदि पहले बार आए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए। तो चलो आज की वीडियो शुरू करते हैं। याद रखिए, मोहब्बत इम्तिहान भी लेती है। जब हुजूर से प्यार हो जाए ना तो हुजूर इम्तिहान भी लेते हैं। सैयदना अब्दुल्ला बिन मुगफ्फल रदियल्लाहु ताला अन्हु सहाबी रसूल हैं। वो रिवायत फरमाते हैं, एक शख्स हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाजिर हुआ। अर्ज करता है, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इन्नी वल्लाहि ला उहिब्बुक। या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आका मुझे अल्लाह की कसम मुझे आपसे प्यार है। हुजूर ने फरमाया, उन्जुर माज़ा तक़ूल, देख ले तू क्या कह रहा है, देख ले तू क्या कह रहा है। उसने फिर कहा, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इन्नी वल्लाहि ला उहिब्बुक, है आका मुझे अल्लाह की कसम मुझे आपसे प्यार हो चुका है। हुजूर ने फरमाया, उन्जुर माज़ा तक़ूल, देख तू क्या कह रहा है। उसने फिर कहा, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इन्नी वल्लाहि ला उहिब्बुक, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे अल्लाह की कसम मुझे आपसे इश्क हो गया है, आपसे मोहब्बत हो गई है। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अगर तुझे मुझसे प्यार हो गया है, अइद्द लिल फ़क्र तिजफाफन फ़इन्नल फ़क्र अस्रा इला मन युहिब्बुनी मिन अस्सैल इला मुंतहा। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अगर तुझे मुझसे प्यार हो गया है तो फिर फक्र के लिए तैयार हो जा, फिर भूख के लिए तैयार हो जा, फिर प्यास के लिए तैयार हो जा, फिर फाकों के लिए तैयार हो जा, फिर मुसीबतों के लिए तैयार हो जा, फिर मुश्किलों के लिए तैयार हो जा, फिर तकालीफ के लिए तैयार हो जा, क्योंकि मेरा प्यार तो इम्तिहान लेता है, मेरी मोहब्बत तो इम्तिहान लेती है। जिसने मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत की, फिर मोहब्बत ने इम्तिहान भी लिया। हजरत मुसअब बिन उमैर रदियल्लाहु ताला अन्हु मारूफ सहाबी रसूल हैं। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में ये मक्कातुल मुकर्रमा का एक नौजवान, इंतहाई खूबरू, इंतहाई खूबसूरत नौजवान, माँ बाप का एक लौता बेटा। इसका बाप मक्कातुल मुकर्रमा के एक मारूफ कबीले का सरदार था और बाप बहुत अमीर था और माँ बाप ने इस इकलौते बेटे की बहुत प्यारी परवरिश की थी, इस हद तक कि इसका लिबास शाही लिबास था, खाना शाही खाना था, रिहाइश शाही रिहाइश थी। इसका हर अंदाज जिंदगी गुजारने का हर तरीका मक्कातुल मुकर्रमा के बाकी लोगों से इंतहाई मुनफरिद था। ऐसा खूबसूरत था, ऐसा हसीन था मुसअब बिन उमैर, ऐसा हसीन था कि दूर से लोग इसको पहचान लेते थे। और इसके लिबास की चमक दमक ऐसी थी, इसके लिबास की झिलमिलाहट ऐसी थी कि दूर से लोग देखते और कहते, वो देखो मुसअब बिन उमैर आ रहा है। और ऐसा लिबास पहनता, जो कपड़ा एक मर्तबा पहन लेता दूसरी मर्तबा पहनने की माँ बाप इजाजत नहीं देते। माँ बाप ने ऐसे लाड से, ऐसे नाज से इसकी परवरिश की थी। इसके कबीले के अलावा मक्कातुल मुकर्रमा के मुख्तलिफ इलाकों में इसके हुस्न के चर्चे थे। इस कदर हसीन था, यहाँ तक कि मक्कातुल मुकर्रमा के मुख्तलिफ कबीलों के लोगों, उनके घरों की बेटियों के पैगामात आते और बेटियों की तमन्नाएं ये थी कि किसी तरह मुसअब बिन उमैर के दिल में जगह उनको मिल जाए, मुसअब बिन उमैर उनकी तरफ रागिब हो। ऐसा हसीन नौजवान, ऐसा मालदार नौजवान, इसके लिए अभी कोई रिश्ते का इंतखाब नहीं हुआ था, किसी से इसका ताल्लुक अभी बना नहीं था, लेकिन इसकी किस्मत का सितारा चमक उठता है, इसकी किस्मत का सितारा चमक उठता है। कैसे? एक दिन इसी मुसअब बिन उमैर ने कौनैन के वाली को देख लिया, इसी मुसअब बिन उमैर ने हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हसी मुखड़े को देख लिया, इसी मुसअब बिन उमैर ने चेहरा वद्दुहा को देख लिया, वल फजर के गालों को देख लिया, वल लैल की जुल्फों को देख लिया, ताहा की तजल्लियों को देख लिया, यासीन की चमक वाले हसीन दांतों को देख लिया, आका के हुस्न को देख लिया और अपना दिल आका के हवाले कर दिया। आका का दीवाना हो गया। इसके वालिदैन गैर मुस्लिम थे, ये गैर मुस्लिम था। आका की बारगाह में हाजिर होता है, कौनैन के वाली सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाजिर होता है, अर्ज करता है, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, गुलामी का पटा मेरे गले में डाल दीजिए, मुझे कबूल कर लीजिए, मुझे अपना गुलाम बना लीजिए।
آقا نے مصعب بن عمیر کو کلمہ پڑھایا. مصعب بن عمیر نے کلمہ پڑھا, مسلمان ہو گیا. ایمان لانے کے بعد یہی مصعب بن عمیر اپنے والدین کے پاس جاتا ہے. اب والدین کی محبتیں مصیبتوں میں بدل جاتی ہیں, اب والدین کی محبتیں نفرتوں میں بدل جاتی ہیں. وہ والدین جو پیار کیا کرتے تھے, وہ والدہ جو اس کی جدائی برداشت نہیں کر سکتی تھی, چند لمحوں کے لیے یہ چہیتا بیٹا جب دور ہو جاتا تو ماں پریشان ہو جاتی. لیکن اب ماں کی محبت نفرت میں بدل گئی ہے. کیوں؟ کیونکہ وہ غیر مسلم تھے, یہ آقا کا دیوانہ ہو گیا ہے, آقا کا عاشق ہو گیا ہے. والدین نے بڑی بڑی تکلیفیں دی, بڑی بڑی اذیتیں دی, بہت زیادہ تکلیفیں دی, یہاں تک کہ کھانا پینا سب پر پابندی لگ گئی. نہ کھانا دیتے نہ پانی دیتے, یہاں تک کہ والدہ نے کہا کہ اگر تو محمد عربی کے پیار کو چھوڑتا نہیں ہے, اگر اپنے دل سے محمد عربی کی محبت کو نکالے گا نہیں تو تجھے گھر سے نکال دیں گے. ہر طریقہ اختیار کیا, ہر کوشش کی کہ کسی طرح مصعب بن عمیر کو حضور سے دور کر دیں. لیکن مصعب بن عمیر گویا کہہ رہا ہے کہ ہے میری والدہ, جو کرنا چاہتی ہے کر لے, جو بات کہنا چاہتی ہے کہہ لے. اب میں دل آقا دو عالم کو دے چکا ہوں, اپنا دل کونین کے والی کے حوالے کر چکا ہوں. وہ وقت بھی آتا ہے. ماں نے ایک ترکیب بنائی, ماں نے کہا ہم ایسا کام کرتے ہیں, چونکہ میرا چہیتا بیٹا ہے, میں نے ہی اس کی پرورش کی ہے, میں نے ہی اس کو پالا ہے. ماں نے کہا کہ اس کو اس طرح تکلیف دیتے ہیں. ماں نے کہا کہ آج کے بعد میں کھانا نہیں کھاؤں گی, میری تکلیف دیکھے گا, میری بھوک دیکھے گا, میری پیاس دیکھے گا, میری بھوک اور پیاس دیکھ کر محمد عربی کا ساتھ چھوڑ دے گا, اسلام کو چھوڑ دے گا. لیکن اس نے کہا ہے میری ماں, تو کھانا نہیں کھاتی تو نہ کھا, میرے دل میں تکلیف تو ہے, مجھے پریشانی تو ہے میری ماں, تجھ سے محبت تو کرتا ہوں, لیکن ہے میری ماں تجھ جیسی ہزاروں مائیں کالی کملی والی سرکار پہ قربان, کونین کے والی پر قربان, آقائے دو جہاں پر قربان. وہ وقت بھی آیا کہ جب ماں باپ نے فیصلہ کر دیا کہ ہم اپنے اس بیٹے مصعب بن عمیر کو اپنے گھر سے نکال دیں گے. ماں باپ نے مصعب بن عمیر کو گھر سے نکال دیا. پہننے کے کپڑے بھی مصعب بن عمیر سے چھین لیے گئے, یہاں تک کہ مصعب بن عمیر نے ارادہ کیا مکہ المکرمہ سے یہی مصعب بن عمیر مدینہ المنورہ میں جا رہے ہیں. مدینہ المنورہ میں جب یہ جاتے ہیں تو وہ حسین منظر, وہ پر نور منظر بھی کیسا منظر ہے, سیرت کی کتابوں میں آتا ہے, حدیث شریف میں بھی آتا ہے کہ اس وقت صحابہ کرام میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے گرد بیٹھے ہیں, کونین کے والی صلی اللہ علیہ وسلم کے گرد جس طرح شمع کے گرد پروانے موجود ہوتے ہیں, مسجد نبوی شریف میں بیٹھے ہیں. اور وہ منظر بھی کیا خوبصورت منظر ہوگا. ادھر دیکھتے ہیں کہ مصعب بن عمیر آ رہے ہیں مکہ المکرمہ سے مدینہ المنورہ کی جانب. مصعب بن عمیر آ رہے ہیں. صحابہ نے جب مصعب بن عمیر کو دیکھا, یہ عجیب و غریب منظر دیکھا, وہی مصعب بن عمیر جس کا لباس شاہی لباس تھا, جس کی خوراک شاہی خوراک تھی, جس کی سواری شاہی سواری تھی, مصعب بن عمیر جس کے حسن کے چرچے مکہ المکرمہ میں تھے. جب دیکھا کہ مینڈے کی کھال پہن کر وہ مصعب بن عمیر مدینہ المنورہ میں آقا کے دیدار کے لیے آ رہے ہیں, تو صحابہ نے جب وہ مصعب بن عمیر کے چہرے پر بھوک اور پیاس کے آثار دیکھے تو صحابہ پر رکت طاری ہو گئی, رونا شروع کر دیا, اور صحابہ کرام علیہم رضوان کی چیخیں نکل گئی. ارے یہ وہ مصعب بن عمیر ہے جس کی ماں اور جس کا باپ اس کی پرورش اس احسن انداز میں کرتے تھے. ایک مرتبہ جو کپڑے پہن لیتا دوسری مرتبہ پہننے کی اجازت نہیں ہوتی تھی. آقا کا پیار ہے, آقا کی محبت ہے. آج مصعب بن عمیر پر پیار نے کیسا امتحان لیا, کیسا امتحان لیا. اس وقت کونین کے والی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے حجرہ سے باہر نکلتے ہیں. میرے آقا نے جب مصعب بن عمیر کو دیکھا تو میرے آقا نے ارشاد فرمایا, ہے میرے صحابہ دیکھو, مجھے اللہ کی قسم, مجھے اللہ کی قسم, اس رب کی قسم جس کے قبضہ قدرت میں میری جان ہے, میں نے اس مصعب بن عمیر کو مکہ کی گلیوں میں دیکھا تھا, اس کے حسن کے چرچے مکہ المکرمہ میں تھے. یہ وہ مصعب بن عمیر ہے جو شاہی لباس پہنتا تھا, یہ مصعب بن عمیر ہے جو اپنی ماں سے چند لمحوں کے لیے جدا ہوتا تو ماں پریشان ہو جاتی. اب دیکھ لو میرے پیار نے کیسا امتحان لیا ہے, میرے عشق نے کیسا امتحان لیا ہے. دیکھو کہ میری محبت نے میرے مصعب کا کیا حال کر دیا ہے. میرے مصعب کو دیکھو, صحابہ رو رہے ہیں. مصعب بن عمیر مینڈے کی کھال پہن کر مسجد نبوی شریف میں آتے ہیں. میرے آقا ارشاد فرماتے ہیں اس کی ظاہری حالت کو نہ دیکھو, اے میرے صحابہ اس کے ظاہر کو نہ دیکھو. واللہ مجھے اللہ کی قسم, مجھے اللہ کی قسم کہ اس نوجوان کو دیکھو, اللہ نے اس کے دل میں نور پیدا کر دیا, اس کے مصطفیٰ کی چمک پیدا کر دی ہے. جب سے یہ میرا دیوانہ ہوا ہے اس کا دل نورانی ہو گیا ہے. اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے, میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے.
मत कहो प्यार इम्तिहान नहीं लेता, प्यार इम्तिहान लेता है। ये कौनैन के वाली का प्यार है, जिसे मिल जाए फिर मोहब्बत इम्तिहान भी लेगी। वो मुसअब बिन उमैर जो अमीर तरीन घराने से ताल्लुक रखता था, आका के प्यार ने कैसे कैसे इम्तिहान लिए। और यही वो मुसअब बिन उमैर है कि जंगे ओहद में जब दुश्मन आका पर हमला कर रहे थे तो ये मुसअब बिन उमैर अपने सीने पर उन तलवारों के वारों को रोकता था, उन तीरों के वारों को अपने सीने पर रोकता था। ये वही मुसअब बिन उमैर है कि जंगे ओहद में जब आका पर हमला हुआ तो मुसअब बिन उमैर अपने सीने पर नेज़ों, तलवारों और तीरों के वारों को रोकता रोकता आका की मोहब्बत में शहीद हो गया, आका की मोहब्बत में जान दे दी। तो ये वीडियो काफ़ी अच्छा था और इनके ओरिजिनल चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, उसके लिंक हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। तो इस शख्स का नाम था मुसअब बिन उमैर, ऐसा ही था। उनको अल्लाह से इश्क हो गया था, मतलब उन्होंने अल्लाह से ही डायरेक्ट बताया कि हमें मुझे आपसे इश्क हो गया है। तो अल्लाह बोले कि ठीक है, लेकिन आपको इसके मतलब इश्क हो गया है तो आपको भूखा रहना पड़ेगा, तकलीफ सहनी पड़ेगी, बहुत ही मुसीबतों का सामना करना पड़ेगा। तो मतलब वो जो मुसअब बिन उमैर थे वो काफ़ी क्या बोलते कि रिच घराने से थे, क्योंकि वो एक बार कपड़ा पहनने के बाद वो दूसरी बार कपड़ा नहीं पहनते थे, क्योंकि उनके माँ बाप भी बहुत ही रिच थे। तो जो प्रोफेट मोहम्मद है उनकी मोहब्बत हर किसी को आसानी से नहीं मिलती, ये तो हमें पता है। तो ये वीडियो से हमें मतलब उनकी मोहब्बत इम्तिहान लेती है। और जो मुसअब बिन उमैर थे वो इस इम्तिहान में सचमुच पास हो गए हैं। तो आज का वीडियो ये काफ़ी अच्छा था, आपको कैसा लगा ये कमेंट करके ज़रूर बताइए। यदि हमारे चैनल पे आज आप पहली बार आए तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, और साथ ही साथ उस बेल आइकन को भी दबाइए ताकि हम जब भी कोई लेटेस्ट वीडियो अपलोड करेंगे तो सबसे पहले आप तक पहुंच जाएगी। तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट कीजिए। ठीक है दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही, हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।